वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच डॉक्टर नबीहा अली खान के साथ। पूरा सच नाजरीन ये है कि मुल्क में आटे का बहरान शिद्दत पकड़ने वाला है। जी हाँ, क्योंकि हमारे पास ये बड़ी अथेंटिक खबर आई है कि जनाब महकमा खुराक पंजाब ने 1100 फ्लोर मिल्स का जो सरकारी गंदम कोटा है वो मुअत्तल कर दिया है। साथ ही लाहौर की ओपन मार्केट में प्राइवेट गंदम की परमिट भी बंद कर दी गई है। सूरत हाल ऐसी ही रही तो सिर्फ मुल्क के पास अगले 7 दिन का आटा बचा है और उसके बाद आटे का बहरान शुरू हो जाएगा। आखिर कब तक हम पाकिस्तान में इस आटे की तलाश में लगे रहेंगे? लोगों के पास करने के लिए शायद अब कोई और काम बचा ही नहीं है। गरीब आवाम कभी आटे की लाइनों में लगेगी, कभी आटे की लाइनों के पीछे भागते हुए, ट्रकों के पीछे भागते हुए अपनी जान दे देगी। कभी गरीब आदमी जो है वो मुफ्त आटे की जो है वो लाइन में सुबह से लेकर शाम तक और फिर अगले दिन शाम तक जो है वो लगा रहेगा। ये सारी चीज़ें तो हमने अपनी आंखों से मुल्क पाकिस्तान में देख ली, लेकिन आने वाले वक्त में अगर आटे का बहरान सर पकड़ गया तो गरीब आदमी को आटे की खातिर मरता सिसकता भी हम अपनी आंखों से ही देखेंगे। आखिर हुकूमत इस पर क्या हिकमत अमली तैयार करके बैठी है? क्यों जो है वो सरकारी कोटा गंदम का बंद कर दिया गया? फ्लोर मिल्स को जो है वो आटे की फराहमी मुमकिन क्यों नहीं बनाई जा रही? इन सब चीज़ों के पीछे क्या रीजंस हैं? इस पर एक भरपूर रिपोर्ट तैयार की है हमारे रिपोर्टर उस्मान मुगल ने। आइए देखते हैं और फिर इस पर बात करते हैं। महकमा खुराक पंजाब ने 1100 फ्लोर मिल का सरकारी गंदम कोटा मुअत्तल कर दिया। लाहौर ओपन मार्केट में प्राइवेट गंदम के परमिट भी बंद कर दिए गए। लाहौर में आटे का बहरान खदशा फिर सर उठाने लगा। महकमा खुराक ने मिलों का सरकारी कोटा मुअत्तल कर दिया। डीसी ने प्राइवेट परमिट देने से भी इनकार कर दिया। शहर लाहौर की 80 फ्लोर मिल से 20 बड़ी मिल के पास कुछ रोज के गंदम जखायर बाकी रह गए। सनी, नेशनल, रहमत, अब्दुल्ला, बरकत, शहनशाह समेत दीगर मिल के पास सिर्फ 7 रोज का गंदम स्टॉक बाकी रह गया है। सरकारी गंदम सप्लाई मुअत्तल होने के बाद शहर समेत सूबा भर में आटे का हसूल शहरियों के लिए ख्वाब बनने लगा। 10 किलो आटे का थैला 1158 से बढ़कर 1280 रुपए का फरोख्त किया जा रहा है। फी किलो आटे की कीमत 115 रुपए से बढ़कर 128 रुपए हो गई है, जबकि शहर के मुअत्तल स्टोर पर 10 और 20 किलो का थैला दस्तयाब ही नहीं, जबकि 15 किलो आटे का थैला 2250 रुपए में फरोख्त हो रहा है। नाजरीन, इस वक्त गरीब आदमी के लिए आटे की फराहमी को मुमकिन बनाना हुकूमत के लिए भी बहुत मुश्किल हो गया है और साथ ही मुफ्त आटा फराहम करने के बाद अब ईद के बाद एक नया तोहफा मिलेगा लोगों को चंद दिन बाद के आटा मिलेगा ही नहीं। कैसी बात है कि आटे की जो है फराहमी पहले मुमकिन नहीं बनाई जा रही थी, उसके बाद अब गंदम के जो कोटा दिया जाता है सरकारी तौर पर मिल्स को वो भी बंद कर दिया गया है, प्राइवेट तौर पर भी बंद कर दिया गया है। तो अब शायद सिर्फ अल्लाह ही मालिक है गरीब लोगों का, क्योंकि गरीब आदमी तो जो है वो सस्ता आटा खरीद कर ही खा सकता था। वो चक्कियों का या फिर ये जो बड़े बड़े पैकेटों में आटा फरोख्त हो रहा है जिसकी कीमत इस वक्त आसमानों से बातें कर रही है, जिसका 5 किलो का थैला ही जो है वो 1000 रुपए का है, तो वहां पर एक गरीब आदमी जो है वो कैसे सरवाइव करेगा? 1000 रुपए का 5 किलो आटा जो कि घर में पूरा भी नहीं होगा, उसको कैसे लेके चला जाएगा? ये सारे वो सवालात हैं जिसके जवाबात जो है वो हमें हुकूमत वक्त ने देने हैं। ना तो यहाँ इलेक्शन की जो है वो तारीखें दे दी जाती हैं, ना इलेक्शन के हवाले से जो है वो कोई बात की जा रही है कि मुल्क के हालात कोई स्टेबल हो, कोई सूरत हाल जो है वो क्लियर हो, बल्कि रोज़ बरोज़ जो है वो मुल्क की सूरत हाल जो है वो तशवीशनाक होती जा रही है। अगर यहाँ खाना भी बंद कर दिया जाएगा, गरीब आदमी का आटा भी मुयस्सर नहीं आएगा, तो गरीब आदमी कहाँ जाएगा? हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं उस्मान मुगल, हमारे रिपोर्टर, जिन्होंने ये रिपोर्ट तैयार की है। उनसे पूछते हैं कि आटे की कीमत ऑलरेडी जो है वो मार्केट में बढ़ चुकी है। 648 रुपये का आटा जो 10 किलो का सरकारी रेट पर सरकारी आटा जो मिल रहा था वो अब 1158 रुपये का हो गया है 10 किलो का आटा। तो अगर सूरत हाल यही रही और आगे आटा भी नहीं मिलेगा तो फिर लोग खाएंगे क्या? जी उस्मान, ज़रा बताइएगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। ये हमारी एक मुल्क की बहुत बड़ी तारीख़ है। 75 सालों से हुक्मरान इसी तरह से आवाम को सब्ज़ बाग दिखाते आए हैं। कोई इनकी बस्तियों में जाकर गंदे पानी पर खड़ा होकर वोट के लिए इन्हें जो है ना बहुत उम्मीदें दिलाते हैं, लेकिन शायद इनके मुकद्दर में इसी तरह लंबी लाइनों में लगकर ज़लीलो ख्वार होना ही रह गया है। अब देखें कि मौजूदा जो सूरत हाल पैदा होने जा रही है, मुबैना तौर पर ये इंकशाफ सामने आया है कि जो आटा है वो सिर्फ सरकारी मिलों के पास 7 दिन का रह गया कोटा। अब देखें कि इससे पहले जो साबका मिनिस्टर थे सरदार हुसनैन दरेशक साहब, उन्होंने साफ और वाज़ेह ये कहा था कि जिन्होंने ज़ख़ीरा अंदोज़ी की थी
जिन्होंने आटे को छुपाया था, जिन्होंने ब्लैक मिलिंग में आटा सेल किया था, जिन्होंने गंदम सेल की थी, जिन्होंने ये सब किया था, उनके लाइसेंस मुअत्तल कर दिए गए हैं। उनमें से भी बहुत ज़्यादा मिल्स भी उसी में शामिल थी और ये तब से जो है ना ये सिलसिला चलता ही आ रहा है। और ये जो ब्लैक मिलर माफिया है और जिन्होंने इस तरह के ओछे हथकंडे अपनाए हैं, ये उनके ऊपर जो है ना सख्ती से स्ट्रिक्टली एक्शन लिया गया था। अब उसका एक होता है एक्शन, उसके बाद होता है रिएक्शन। अब उसके एक्शन के ऊपर जो रिएक्शन है वो अवाम पे आना है। अब देखें कि 75 सालों की तारीख में अवाम कभी आटे की लाइनों के पीछे है, कभी चीनी की लाइनों के पीछे है, कभी दाल रोटी के पीछे है, कभी कपड़े के पीछे है, कभी अभी मकान दालें, के अभी पीछे मैंने है। थोड़े दिन पहले जो है वो प्रोग्राम किया है कि दालें महंगी हो रही हैं और मजीद इसके जो है वो प्राइस बढ़ाए जा रहे हैं, चीनी जो है वो महंगी हो रही है, ऑयल महंगा हो रहा है। ये तमाम वो चीज़ें हैं जो हमारे घर में अशियाए ज़रूरियाँ हैं, मतलब कि रोज़ाना की बुनियाद पर जो है वो अगर ये नहीं होंगी तो इंसान खा पी नहीं सकता। अगर आपके घर में कुछ पकेगा नहीं या आप कुछ खाना, चले बाजार से भी आप लाके खाते हैं तो उसमें भी यही चीज़ें जो है वो इस्तेमाल होती है ना। अब इनकी कीमतें अगर बढ़ जाएंगी तो एक गरीब आदमी कहाँ से खाएगा? एक वक्त की रोटी लोगों के लिए मुश्किल हो गई है, यहाँ पर आगे आटा भी नहीं मिलेगा। चले आटा भी सिरे से ख़त्म कर दिया जाएगा तो फिर लोग खाएंगे क्या? अब देखें कि ये जब सरकारी कोटा इन मुख्तलिफ मिल्स को दिया जाता था तो ये क्या करते थे कि ये उस गंदम को सेल कर देते। ये किस बेस पे बंद किया गया उस्मान? क्या ये इसको बेस बनाया गया कि ये ज़ख़ीरा अंदोज़ी करते हैं जिसकी वजह से ये बंद किया गया? तो क्या इसका कोई और अल्टरनेट नहीं हो सकता था या किसी और तरीके से इनको नहीं निपटा जा सकता था? अब देखें कि गंदम की जैसे ही कटाई शुरू होनी है, जब न्यू कोटा आना है उसके बाद एक प्रॉपर हिकमत अमली बनाई जानी है। जो हिकमत अमली बनेगी उसमें ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि ये जो ब्लैक मिलर माफिया था और ये जो ज़ख़ीरा अंदोज़ था और ये जो इसी तरह से नाजायज़ कुछ रुपयों के लिए फ़ायदा उठा रहे थे, इन सब के ऊपर एक स्ट्रिक्टली एक्शन लिया जाएगा जी, ताकि इस तरह के जितने भी मामला थे वो हो ही ना पाएँ, अवाम को जो रिलीफ मिलना चाहिए वो मिल सके। अब देखें कि पीछे ये आटे की जो सब्सिडी अवाम को दी गई थी उसमें कितनी सच्चाई थी। एक तरफ पहले आटा था 648 रुपये का 10 kg जी, ठीक है जी। अब अवाम को तकरीबन 5 करोड़ लगा लें आप, 5 करोड़ अवाम को आपने एक एक बैग फ्राहम कर दिए, 3 बैग फ्राहम कर दिए। 3 भी नहीं दिए जा रहे थे, उसमें से किसी को 2 पहले दिए और कहा जी 1 हफ्ते बाद मिलेगा, लेकिन वो नहीं मिला। ये 110% बात है। अच्छा, मुफ्त आटा फराहम किया गया लोगों को, अल्लाह माफ़ कर दे, तौबा अस्तगफिरुल्लाह। हमने वो नज़ारे अपनी आंखों से देखे, लोगों ने अपनी जानें तक दी। गरीब आदमी जो है वो इन आटे की लाइनों में लग के मरे भी, और आटा इसलिए फ़रोख्त किया गया था कि इनको वोट मिलेंगे जी। नहीं, वो फ़रोख्त नहीं, फ्री इन्होंने जो सब्सिडी निकाली थी। सर, कसूर एक आम आदमी का है इस मुल्क में, कसूर किसी का नहीं है। आप कसूरवार जो है वो हुक्मरानों को ठहराते हैं, मैं कसूरवार एक आम आदमी को ठहराती हूँ। मैं कसूरवार अपने आप को जो है वो कंसीडर करती हूँ कि मैं अपनी मर्जी से एक ऐसे शख्स को इलेक्ट करके लेकर आ रही हूँ, सेलेक्ट करके लेकर आ रही हूँ जो इस सीट का अहल ही नहीं है, जिसने मुल्क के पाकिस्तान की सालमियत के बारे में, मुल्क के पाकिस्तान के गरीब लोगों के बारे में सोचना ही नहीं है। आप उसके उस लॉलीपॉप पर आ रहे हैं कि जो वो आपको दे के जा रहा है कि हम यहाँ सीवरेज के इंतजाम ठीक करवा देंगे, एक सड़क बना के आप इनको वोट दे देंगे और आप अपने बच्चों को जो है वो सारी जिंदगी भूखा मारेंगे। आपको क्या दे रहे हैं? आपके घर में साल का राशन डलवाते हैं, एक एक घर में अगर साल का पूरे जो है वो इलाकों में साल का राशन अगर ये डलवाते हैं तो वोट दें इनको। अब देखें जो, लेकिन अगर ऐसा कुछ है ही नहीं तो आप वोट किस बेस पे दे रहे हैं? एक कुलचे पर, एक जो है वो बिरयानी के एक छोटे से जो है वो बॉक्स पर, ये हमारी जो है वो कदर कीमत हो गई है, ये हमारी सोच हो गई है। तो इस तरह के हालात तो फिर होंगे ना, ऐसे लोग बिठाएंगे जिनके पास स्ट्रेटजीज पॉलिसीज नहीं, तो फिर वो यही करेंगे मुल्क के पाकिस्तान के साथ, कर रहे हैं। इक़्तिदार में आने से पहले ये अवाम को कोई कपड़े बेचकर आटा देने की बात करता है, कोई रियासत मदीना के ख्वाब दिखाता है, तो कोई किस तरह की बातें करता है। लेकिन जैसे ये अवाम से इक़्तिदार तक पहुंचते हैं, ये ख्वाब देखते हुए हैं, वो भी फौरन इनके ख्वाबों में आ जाते हैं। कैसी बात है? देखें, अवाम को इन्होंने इस कदर मजबूर और इस कदर उन्होंने रुसवा कर दिया है कि वो बेचारे 2 वक्त की रोटी पूरी करने में लगे हैं। अब देखें कि उनके पास इतना टाइम नहीं कि वो अपने हक के लिए खड़ा हो सके। इस वक्त तो हर घर में एक सियासी जंग है, कोई किसी पार्टी का है, बहन किसी पार्टी की है, भाई किसी पार्टी का है, माँ किसी पार्टी की है, बाप किसी पार्टी का है, वो आपस में लड़ी जा रहे हैं। लड़ाई किस बात पे हो रही है कि अगर किसी के लीडर की तकरीर हो रही है तो उस बात पे लड़ाई शुरू हो गई है घर में। आटे को भूल गए लोग भूख को भूल गए हैं, तकलीफ को भूल गए हैं, यहाँ पे सियासी जंग शुरू हो गई है। खुदा का वास्ता है, जो माशरती तौर पर आपने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया है, इस तरफ देखें, अपने बच्चों के मुस्तकबिल को देखें। इन सियासी पार्टियों को छोड़कर इस भूख से मरती हुई अवाम और
اور اپنے آنے والے مستقبل کے بارے میں سوچیں. انہوں نے کچھ نہیں دینا آپ کو جو کرنا ہے خود کرنا ہے, آپ نے خود کمانا ہے, خود کھانا ہے, کسی نے آپ کے گھر میں آ کے راشن نہیں ڈلوانا. تو اگر سب کچھ آپ نے خود کرنا ہے تو پھر کسی بھی سیاسی پارٹی کے پیچھے لگ کر جو ہے وہ پاکستان کو اور اپنے آپ کو جو ہے وہ بدنام کرنا, اور پھر ساتھ میں جو ہے وہ جو ملک کی معیشت کا حال ہوا ہے یہ ہم سب کے سامنے نہیں ہے. کتنا عرصہ ہم اور اپنا پیسہ چلا لیں گے؟ چلیں ابھی تو لوگوں کے پاس پیسہ ہے, خاموشی سے لوگ جو ہے وہ اس مہنگائی کو برداشت کر رہے ہیں, لیکن اور کب تک اور کتنے دن تک بتائیں, کتنے دن تک؟ آٹا بھی آگے ختم ہو جائے گا, پھر اس کے بعد جو ہے وہ ایک نئی پالیسی آ جائے گی, پھر چینی بھی ختم ہو جائے گی. بھی ایسا ہوتا ہے نا, پہلی دفعہ تو نہیں ہوگا, پہلے بھی آج سے 10 سال پہلے بھی, آج سے 6 سال پہلے بھی یہی سچویشن تھی کہ آٹا ختم ہو گیا ملک سے, اور کبھی جو ہے وہ اس کے میمز بنائے جا رہے ہیں, کبھی اس پر جو ہے مذاق کیا جا رہا ہے. جن لوگوں کو آٹا میسر تھا وہ اس پر مذاق کر رہے تھے کہ جی آٹا ختم ہو گیا. اچھا, ایک بڑی اہم بات ہے یہاں پر کہ کئی بار یہاں پر بیٹھ کر پروگرام کر چکے ہیں, ہوتے بھی رہتے ہیں, اور ان کو ایک نظر ثانی بھی کرواتے ہیں, اور یہ بھی کہتے ہیں کہ کائنڈلی عوام کے اوپر بھی تھوڑا سوچیں کہ یہ بھی غریب گھرانوں کے وہ لوگ ہیں جو اپنے بچوں کا پیٹ پالنے. اچھا, عوام کو تو یہی کہہ کر آئے ہیں نا کہ ہم آپ کے لیے جو ہے وہ ایوان میں جا رہے ہیں. بالکل, عوام کو تو یہی کہہ کے گئے نا, لیکن ایوان میں جا کر وہ بھول گئے کہ وہ عوام کو کہہ کر آئے تھے. وہ تو پھر اپنے ہی سچویشن میں لگ جاتے ہیں. ایک عالیشان محل میں کسی کو بٹھا دیں تو وہ تو وہاں بیٹھ کر جو ہے بھول ہی جائے گا کہ باہر اس کوئی سوالی جو ہے وہ کھڑا اس کا انتظار کر رہا ہے, وہ تو اندر سے نکلنا ہی نہیں چاہے گا. دیکھیں جی, یہ مثال وہ ہے کہ دیکھیں کہ ایک بندہ 1 کروڑوں روپے کی لاگت کے ساتھ وہ اپنی پبلسٹی کرتا ہے, فلیکسیز لگواتا ہے روڈوں پہ, اپنی وہ دکھاتا ہے کہ میں ایوان میں آ رہا ہوں, پھر جلسے جلوس کرتا ہے, اس میں بھی ایکسپینس آتے ہیں, اور ہر طرح کی کارنر میٹنگ کی جاتی ہیں, پھر ہر ورکر کو اوکے کرنے کے لیے ان کے دفتر اوپن کروا کے دیے جاتے ہیں, پھر ووٹنگ لسٹ پہ جو خرچے آتے ہیں وہ کیے جاتے ہیں. اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آگے اسٹریٹجی کیا چل رہی ہے. یہ جو آٹا بھی ختم ہو رہا ہے, یہ جو آٹے کی قلت ہو رہی ہے نا, اب لوگوں کے گھر آٹا پہنچایا جائے گا. پہنچایا جائے گا. ہاں, اب آٹے پہ جو ہے وہ آپ دیکھیے گا ووٹ ملیں گے, ایک آٹے کے توڑے پہ ووٹ دے دیں گے لوگ. وہ تو تب ملے گا, یہ حالات ہو گئے ہمارے ملک کے. وہ تو تب ہوگا نا کہ جب آٹا اویلیبل ہوگا. اب دیکھیں جو ڈی سی سر, ذخیرہ اندوز کس کام آئیں گے, کس دن کام آئیں گے؟ یہی تو ذخیرہ اندوزی ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں ذخیرہ اندوز کیا کرتے ہیں. اب یہ مفت آٹے کا جو کیا گیا تھا اعلان, اس سے پہلے جو 648 روپے کا بیگ تھا, یہ سب نے بلیک میل کر کے آٹے کے جو بیگ تھے وہ چینج کر دیے. چینج کرنے کے بعد اس کو وائٹ میں چینج کرنے کے بعد ایک متعلقہ جو ٹرک تھا وہ افغانستان پارسل کیا گیا. مبینہ طور پہ میری بات عام لگ رہی ہے نا, ابھی آپ کو میری بات عام لگ رہی ہے کہ ایک آٹے کے توڑے پہ ووٹ بکے گا. آپ یہ میری بات جو ہے وہ لکھ لیں آج کی, میں آپ کو جو اتھینٹکلی بتا رہی ہوں کیسا ہوگا. یہ آپ کی بات میں سمجھ رہا ہوں, جب شارٹ فال ہونا ہے تو یہ تو وہی عالم ہو جانا ہے نا. شارٹ فال کیسے ہوتا ہے, کیا جاتا ہے, ہوتا تھوڑی ہے, ایسا ہی ہے. اب سچویشن کو دیکھ کر جو یہ سارے معاملات جو وہ کریٹ کیے جاتے ہیں نا ملک میں, ایسا ہی ہے. لیکن یہ دیکھیں کہ عوام کو کب تحفظ ملے گا, کب ریلیف ملے گا, کب وہ 2 ٹائم کی روٹی سوکھ کے ساتھ کھا سکیں گے, کب وہ اپنے بچوں کو اچھے اسکولوں میں پڑھا سکیں گے, کب وہ اپنی عوام کو جو اب بیچارے ادھر محنت مزدوری کرنے جا رہے ہیں, ان کی اتنی ایج بھی نہیں ہے کہ ان کو کام پر لگا دیا جاتا ہے. بڑی خاصیت ہے, میں آپ کو بتاؤں عثمان, میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں یہاں پہ. چلاکیوں میں, مکاریوں میں آپس میں رشتہ دار لڑ جھگڑ کے ایک دوسرے کے جو ہے وہ جادو ٹونے کر کے جو ہے وہ معاملات خراب کرنے میں بہت اہم ہے. لیکن ملک میں بحران چل رہا ہے, ملک میں آٹا ختم ہو رہا ہے, مہنگائی شدت اختیار کر رہی ہے, اس پہ کوئی جادو نہیں کرتا کہ بھائی کوئی ایسا جادو کروا دیں کہ جس سے جو ہے مہنگائی ختم ہو جائے, مہنگائی کرنے والے ختم ہو جائے. اچھا, مزے کی بات, ایسا کوئی نہیں کرتا. یہ جو جادو کرنے والے ہیں, اگر یہ اتنے جادوگر ہوں تو کیا یہ لوگوں کو اسی طرح سے جھوٹے دلاسے دے کے ان سے پیسے لیں, یہ پھر جادو کر کے اپنے بینک بیلنس بھریں, اپنی لائف جو ویل سیٹل کریں. لوگ ان کے پیچھے لگ جاتے ہیں. یہ سب فیک ہے, یہ سب جھوٹ ہے, یہ سب فراڈ کی دنیا ہے. لیکن دیکھیں کہ اب جو کنڈیشن آنے والی ہے نا, آٹے کا جو بحران ہونے والا ہے, جو چینی کا بحران ہے, جو سمگلر ہیں وہ بھی اس بار انہوں نے پتہ نہیں اپنی کیا حکمت عملی بنائی ہوگی. جس طریقے سے آپ کو پتہ ہی ہے, جیسے یہ کسی بھی چیز کا اناؤنس کیا جاتا ہے, اس کے بعد جو مافیا ہوتا ہے وہ اس سے بھی تیز سرگرم ہو جاتا ہے, اور وہ اتنی تیزی کے ساتھ کام کرتا ہے کہ ان کے آنے سے پہلے وہ اپنا ہاتھ صاف کر چکا ہوتا ہے. 100 گنا زیادہ چلتا ہے ان کا دماغ. اب دیکھیں کہ یہ جو اتنے بڑے بڑے ادارے بیٹھے ہیں, جو ٹی وی کے اوپر بڑی بڑی اپنی آ کر بتاتے ہیں جی ہم نے یہ کاروائی کر دی, ہم نے وہ کاروائی کر دی, ہم نے ایسا کر دیا. بھائی دیکھیں, اگر آپ کاروائی کر رہے ہیں, لیکن اس کاروائی کا کیا فائدہ کہ جب سارا کچھ لٹ گیا, عوام ذلیل ہو گئی. ایک 10 kg آٹے کے لیے دیکھا آپ نے کہ کتنی اموات ہوئیں,
لوگ کس طرح سے ایک دوسرے کو کتنا دکم شور دکا کر رہے مچایا، تھے، کس قدر کیا کچھ نہیں دکھایا ہم نے ایک ٹرک کے پیچھے 500 لوگ لگے ہوتے تھے، ایک ٹرک ان علاقوں میں پسماندہ علاقوں میں جس میں 2-2 ہزار خواتین بیچاری روزے کی حالت میں وہاں پر کھڑی تھیں، جو بیچاری دکا لگنے سے کوئی گر جاتی تو اس کے میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ خود اٹھ سکے، لیکن جیسے وہ بگدڑ بجتی ہے تو وہ بھی بیچاری اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ پھر آتی ہے خبر جی گھر سے، تو وہ آٹا لینے گئے تھے، لیکن سب سے پہلے جب کسی ملک کو جو ہے وہ ختم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے نا، یا توڑنے کی کوشش کی جاتی ہے، کسی بھی جگہ کی بات کر رہی ہوں، اس کی معیشت کو تباہی کے دہانے پہ لایا جاتا ہے۔ یہ سائلنٹ وار ہے جو سٹارٹ ہو چکی ہے۔ آپ کو، مجھے، ہمارے بچوں کو سمجھ نہیں آ رہی ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ یہ جو ہمارے پاس ایک موبائل فون ہے نا، یہ وہ جنگ کا آغاز ہو چکا ہے، آپ کو نہیں سمجھ آ رہی۔ ایک جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے وہ ہر وقت ہماری ہر چیز پر نظر رکھے ہوئے ہے، اور یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے۔ دنیا جدید ترین جو ہے وہ چیزوں پر پہنچ چکی ہے، جدید ترین جو ہے وہ معاملات ہو چکے ہیں، اور ہم پاکستانی جو ہے وہ وہیں کے وہیں لکیر کے فقیر بنے بیٹھے ہیں۔ ہمیں یہی تکلیفیں کھا گئی ہیں کہ فلانے کے گھر گاڑی کیوں آ گئی، فلانے نے اچھا لباس کیوں پہن لیا، فلانا اچھی جگہ پر کیوں جا رہا ہے، فلانے نے یہ کیوں کر دیا۔ ہم اسی چیزوں سے نہیں نکل پا رہے، اتنی ہماری جہالت ہے۔ تو ہم نے ملک ترقی یافتہ ممالک کے صف میں کیا خاک ترقی کرنی ہے؟ ہم صرف چلاکیوں میں چلاکی ہمارے سے زیادہ کسی قوم میں نہیں ہے۔ آپ پوری دنیا میں پھیرائیں، پوری دنیا کی قوموں سے آپ مل لیں، جتنے چلاک لوگ ہمارے پاس موجود ہیں کہیں آپ کو نہیں ملیں گے۔ ایسی ایسی چلاکیاں کریں گے، مکاریاں کریں گے، بندہ حیران ہو جائے گا۔ یہ صورتحال ہے بھائی، آٹا غائب کیا جاتا ہے، آٹے کی ملز کو جو ہے وہ آٹے کی فراہمی ناممکن بنا کر جو ہے وہ آگے لوگوں کو کس طرح خواری کرنی ہے، لوگوں کو کس طریقے سے جو ہے وہ آٹے کے لیے جو ہے وہ تکلیف دینی ہے، اذیت دینی ہے، یہ پورا پلان کیا جاتا ہے نا۔ ہو گیا، اب یہ آٹے کا بحران جو ہے وہ آگے آنے والے وقت میں آپ کو نظر آ جائے گا۔ اللہ کرے کہ ہمارے اس پروگرام کے بعد کسی کو جو ہے وہ تھوڑی سی جو ہے وہ سمجھ آ جائے، اور اس آٹے کے بحران کو جو نمٹنے کی کوئی احتیاطی تدابیر، کوئی چیزیں جو ہے وہ سامنے آ جائیں۔ لیکن اگر ایسا نہیں ہوتا تو آنے والے وقت میں آپ کو پتہ چل جائے گا کیا ہو رہا ہے۔ یہ بڑے بڑے شاپنگ مال میں چلے جائیں، بڑے بڑے یہ یوٹیلیٹی سٹور میں چلے جائیں جو سرکاری نہیں ہیں، ان کے اوپر آپ کو 15 kg کا بیگ ملے گا جو 2250 روپے کا ہے۔ ایسا ہی ہے۔ اب وہ لوگ خوشی سے لے لیتے ہیں، لیکن وہ کون لوگ لیتے ہیں؟ وہ لیتے ہیں جن کے پاس پیسے ہیں، جن کے پاس اتنی طاقت ہے، جن کی معیشت صحیح طریقے سے چل رہی ہے۔ لیکن جو غریب ہے، جس نے 2 وقت کی روٹی کھانی ہے، اب وہ بیچارہ کیا کرے گا؟ اس کو تو یہ سرکاری کہتے ہیں نا کہ جی ہم آپ کو یہ ریلیف دے رہے ہیں، جی اتنے کا آپ کو مل جائے گا۔ مجھے یہ بتایا جائے کہ وہ ایک 10 kg کا تھیلا 648 روپے میں جب اعلان کیا گیا تھا تو یقین کریں کہ 40 ساری پاس پڑی ہے، وہ اتنی لمبی لائنیں لگی تھیں، تو وہ آئی ڈی کارڈ کی کاپی لے کے ایک وہ تھیلا دے رہے تھے، لو جی آپ کے نام پہ انٹری ہو گئی ہے، آپ دوبارہ 1 مہینے بعد ایک تھیلا لے کے جائیں گے۔ ایسی تذلیل تو پوری دنیا میں کسی نے نہیں دیکھی جو پاکستان میں یہ مفت آٹے کے نام پہ یہاں پر لوگوں کی گئی، وہ تذلیل کسی نے دیکھی۔ اب جو آنے والا وقت ہے جس میں آٹے کا بحران پیدا ہونے والا ہے، جو فلور ملز کو جو ہے وہ آٹا بند کر دیا گیا سرکاری طور پہ، کوٹا ہی ختم کر دیا گیا، پرائیویٹ بھی طور پر بھی جو ہے وہ سرکاری آٹا یہ گندم نہیں ملے گی، تو مجھے یہ بتائیے گا پھر آنے والے وقت میں جو ہے وہ صرف امیر آدمی کھانا کھائے گا؟ تو ایسا ہی ہو رہا ہے نا، جس کے پاس پیسے ہیں، جس کے پاس ڈالر پڑے ہیں، اس نے وہاں پہ اپنی ایسا نہیں ہوگا، کر لی، پھر لوگ چھینیں گے، جس کو کھاتا ہوا دیکھیں گے، جس کو پہنتا ہوا دیکھیں گے، اس سے چھینا جھپٹی شروع ہو جائے گی، دہشت گردی شروع ہو جائے گی، اسٹریٹ کرائم شروع ہو جائیں گے، یہاں پہ مارا ماری شروع ہو جائے گی۔ ملک کی حالات بہت خراب ہو چکے ہیں۔ کراچی کو دیکھیں، ہر 2 منٹ بعد کتنی واردات ہو رہی ہیں، لوگ دن دہاڑے بائک کے اوپر آ کے ایسے یہ حالات ہو گئے کہ لوگ، اللہ معاف کرے، لوگوں کے کانوں سے سونے کی بالیاں، گلوں سے کانے کی بالیاں جو ہے وہ چینیں چھین کے بھاگ رہے ہیں۔ اور یہ حالات میں اپنے لاہور میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ جو ایک باغوں کا شہر ہوا کرتا تھا، اس میں ویرانی کیسے آ گئی؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ 8 بجے کے بعد آپ کسی ویرانے سے گزر نہیں سکتے، آپ کو خود گزرتے ہوئے جو ہے وہ خوف محسوس ہوگا کہ وہاں نہ بندہ نہ بندے کی ذات، کوئی بھی بندہ جو ہے وہ آپ کو لوٹ کھسوٹ سکتا ہے۔ کیا ہمارے ملک میں آپ نے رواج قائم کر دیا، جہاں پر آسانیاں نہیں ہوتی وہاں پہ لوگ چھینتے ہیں، چھینا جھپٹی شروع ہو جاتی ہے، وہاں پر عوام کسی اور طرف لگ جاتی ہے، اور یہ چیزیں شروع ہو چکی ہیں اس ملک میں۔ آگے اگر آٹا میسر نہیں آئے گا تو ایک غریب آدمی آٹا چھینے گا ان کے منہ سے، جو آٹا کھا رہے ہیں، جن کے پاس آٹے کا سٹاک ہے، اور پھر جب آپ کی دکانوں سے سونے کی بجائے آٹا چوری ہوگا نا، اس وقت شرم سے ڈوب مریے گا۔ یہ دیکھیں کہ آٹا دیکھیں، بس یہی رہ گیا اس ملک میں دیکھنے کا۔ اس وقت جو ہے وہ سونے کی دکانیں لوٹ رہی ہیں،
आए दिन हम जो है वो न्यूज़ सुन रहे होते हैं, अपने प्रोग्राम से बता रहे होते हैं कि जी सोने की दुकान जो है वो लुट गई है। अब पता चलेगा कि आटे के जो तोड़े जहाँ पर रखे थे, जो स्टॉक किया हुआ था, वो भी लुट गए। और ये होने वाला है। ये आप देखें कि 7 दिन तो कुछ भी नहीं है। लोग कहाँ से लेंगे? यहाँ से यकीन करें कि एक हफ्ता जो है ना वो एक दिन के बराबर हो गया है, जो एक महीना है वो एक हफ्ते के बराबर हो गया। आपने ज़ख़ीरा अंदोज़ों को सजा दी है। ये ज़ख़ीरा अंदोज़ों की सजा है कि आपने जो है वो आटे का कोटा सरकारी तौर पे बंद कर दिया। ये ज़ख़ीरा अंदोज़ों की सजा नहीं है, ये आपने गरीब आदमी को मार दिया, फिर गरीब आदमी पे वार कर दिया। उनकी लॉटरी तो इन्होंने पहले लगवा दी, जब जिनके पास बहुत ज्यादा स्टॉक पड़े थे, जो 648 रुपए का था वो 1200 रुपए से भी ज्यादा का कीमत का जब पड़े ही हो गया, तो उनकी तो लॉटरी निकल आई। जिनके पास कंटेनर के कंटेनर पड़े थे उनको तो बैठे बिठाए करोड़ों रुपए मिल गए। तो जो वो भी अवाम का हक था ना, इनको चाहिए था। अब उन्होंने क्या किया है, जिसके ऊपर मुफ्त आटा लिखा गया था या 648 रुपये लिखा गया था, उन्होंने टोटल पैकिंग चेंज करनी शुरू कर दी। मुख्तलिफ गोदामों में चले जाएं, मुख्तलिफ ऐसी पिस्मानदा इलाकों में खासकर चले जाएं, वहाँ पे रेंट पे जगह लेते हैं, वहाँ पे अपनी वो गाड़ी जाती है, वहाँ पे बंदे 4 लगा के मजदूर के, भाई आपने ये पैकिंग सिर्फ चेंज करनी है, आपको ये उजरत मिलेगी। उसके बाद एक प्रॉपर बड़ा कंटेनर भर दिया जाता है। अब वो जाता कहाँ है, वो आउट ऑफ कंट्री जा रहा है, चमन के रास्ते से जी वहां पे जा रहा है। इस तरह के यकीन करें कि पीछे एसी सिटी ने कार्रवाई की तो कितने उस्मान खुद साख्ता लोगों ने अपना सोचना शुरू कर दिया ना, और लोगों का नुकसान करना शुरू कर दिया। अपने फायदे के लिए लोग चलना शुरू हो गए, मुल्क का फायदा तो पीछे रह गया। जहां आप मुल्की फ़ायदे को जो है वो खातिर में ना लाएं और मुल्की मुफाद को नज़र में ना रखा जाए, अपना मुफाद नज़र में रखा जाए, वहां तो एक इंसान ही तरक्की कर सकता है ना, मुल्क तो नहीं तरक्की कर सकता। बिल्कुल हकीकत है, ऐसा ही तो है। यहाँ तो लोग तरक्की कर रहे हैं, यहाँ इंसान तरक्की कर रहे हैं, यहाँ हमारा मुल्क तरक्की नहीं कर रहा। यहाँ एक इंडिविजुअल बंदा तरक्की कर रहा है जो ज्यादती कर रहा है। ये झूठ, गीबत, धोखेबाजी, फ्रॉड और जो है वो ज़ख़ीरा अंदोज़ी का मुल्क बन गया। यहाँ पे शरीफ आदमी का जीना मुहाल हो गया। जो सच बोल रहा है आप उसको गोली मार रहे हैं, जो आप हकीकत दिखा रहा है आप उसके खिलाफ हो रहे हैं, जो यहाँ पर जो है वो आपके लिए पूरा सच लेकर आए, पूरी सच्ची बात आपको दिखा दे, उससे आप नाराज़ हो जाते हैं। देखे ना, ये सारी सूरत हाल तो जो है वो ये चल रही है। आगे मुल्क की सूरत हाल और इन सब चीज़ों से इसको बचाने के लिए इस वक्त बड़ी पॉलिसीज़ का ऐलान करना बड़ा ज़रूरी है। हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए, हुकूमत वक्त को चाहिए कि जाते जाते कुछ अच्छे काम कर जाएं, कि जो इतनी बददुआएं मिली हैं थोड़ी दुआएं भी लग जाएं। हो सकता है कि इस हवाले से फिर वोट भी मिल जाएं। ठीक है उस्मान, बहुत शुक्रिया आपका। नाजरीन आपका भी शुक्रिया। मैं कहती हूँ कि जिस मुल्क में गरीब आदमी मरना शुरू हो जाए सिर्फ भूख की वजह से, उस मुल्क के हुक्मरान ही खुद उस मुल्क की सज़ा हैं। और ये हमारे अमालों की सज़ाएं जो हमारे ऊपर मुसल्लत कर दी गई हैं, अल्लाह ही इन सज़ाओं से हमें निजात देगा जब हम सदके दिल से अल्लाह से माफ़ी मांगेंगे और हम अपने अमाल को और हकूकुल अल्लाह और हकूकुल इबाद को सामने रखते हुए लोगों के साथ अच्छा रवैया और अपने हुस्न सलूक के साथ लोगों का ख्याल रखना शुरू करेंगे। हुक्म तो ये है कि अपने पड़ोसी का भी ध्यान रखो, इर्द गिर्द के लोग किस हाल में हैं उनसे जाके उनका हाल दरियाफ्त करो। हो सकता है कि तुम्हारा कोई पड़ोसी जो है वो इज़्ज़तदार हो, वो एक ऐसी शख्सियत हो जो तुम्हें ना बता सकता हो अपनी तकलीफ़, उससे भी पूछो, साथ काम करने वालों से भी पूछो, सबके हालो अहवाल पूछो, ताकि एक दिन तुमने भी मरना है और यही अमाल तुम्हारे साथ भी जाएंगे। अगर हम में से हर शख्स आज ये अहद कर ले कि हम सिर्फ एक दूसरे का हाल ही पूछ लेंगे, तकलीफ़ में जो है वो एक दूसरे के साथ ही खड़े हो जाएंगे, तो आधी प्रॉब्लम्स पाकिस्तान की सॉर्ट आउट हो जाती हैं। मुझे इजाज़त दीजिएगा, मेरी पूरी टीम को दुआ में याद रखिएगा। कल फिर इंशाल्लाह सेम टाइम सेम चैनल आपकी खिदमत में हाजिर हो जाऊंगी कुछ और वाक़ियात, मामलात और महकमों की बेज़ाब्तगियाँ और कारकर्दगियाँ लेकर। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।